बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह पाक से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला सब की दुआओं को कबूल फरमाए, सब की रोज़ी रोटी में बरकतें डाले। आमीन सुम्मा आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। तो चलते हैं जी आज के व्लॉग की तरफ। व्लॉग मेरा आज जो है ना मेहनत और मुशक्क़त से भरा हुआ है। आपने देखना है, हमने सुबह जाना है अपने उस घर मिलाद के लिए। अब खुशियाँ तो हम मना ही रहे हैं। अल्लाह ताला सब के नसीबों में घर जैसी नेमत अता फरमाए। और जब हम मेहनत कर लें, घर बन जाए, औरतें जो है ना यकीन माने जब घर बन जाता है फिर बर्तनों की होती है कि बर्तन अच्छे ले ले। फिर उसके बाद क्या होता है कि मेहमानों को बुलाना है, मेहमानों को कैसे खिलाना है। कोई ये ना कहे कि हमें बिठाया अच्छे तरीके से नहीं है, हमें खिलाया अच्छे तरीके से नहीं है, हमें वेलकम अच्छे तरीके से नहीं की, वो टेंशन लगी रहती है। तो फिर मैंने क्या सोचा कि क्यों ना आसान सी ना कोई रेसिपी बनाई जाए जो बच्चे भी खुश हो जाएं और साथ में लेके जाएं, ताकि वहाँ पे जाके ना हमें खाने की तो कोई टेंशन ना बने ना। वैसे तो होटल जो है ना बिल्कुल साथ है, बंदा मंगवा सकता है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं तो जाना ही पड़ता है ना लेने के लिए। तो इसलिए मैंने ढेर सारा पास्ता बनाया। और फिर देखिए मैंने कितनी तैयारी करनी थी, कपड़े भी साथ साथ पैकिंग हो रहे थे। और जो चीज़ें लेके जानी थी, हमारी जो गाड़ी थी ना वो हमने रेडी बनाई हुई थी, जैसे कि लोडेड डाला होता है ना बड़ा वाला, वो हमने उसमें बर्तन भी लेके जाने थे, सजावट का सामान भी लेके जाना था, और अपनी जो थी ना चीज़ें वो भी लेके जानी थी, ताकि वहाँ से नया नया सिटी है ना, नए नए वहाँ के लोग, नए नए घर हैं, किसी के पास कोई चीज़ होती है किसी के पास नहीं होती, तो फिर बंदा कहाँ से मांगता फिरे। मेरा तो ये असूल है अल्लाह ताला सबको दे। अगर जिसके घर है ना कोई चीज़, उसका दिल तो नहीं ना करता किसी से कोई चीज़ मांगने को। तो मेरी अम्मी कहती हैं अल्लाह उन्हें सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए, जिते घर दाने और कमले भी सियाने। तो जिसके पास कुछ होता है फिर उसका दिल तो नहीं ना करता किसी से मांगने को। लेकिन मैं कहती हूँ एक वक्त ऐसा भी आता है, सब कुछ होता है, सब कुछ होता है, बंदा पहले दिनों को याद करता रहता है और ये सोचता रहता है हमने किसी से क्यों मांगा था। उस वक्त हम पैसा लगा लेते। तो मैं जमा करती रही हूँ पैसे बचत कर करके ना। मुझे पता था ये वाला दिन आना है और मैंने क्या करना है कि वहाँ पे ख़र्च करना है, मुझे पैसों की ज़रूरत पड़ेगी और मैंने कोई चीज़ मांगनी नहीं है। तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी 6 महीने पे मैंने क्या किया कि अपने कपड़े बनाने शुरू कर दिए, कपड़ों के लिए पैसे जमा करने शुरू कर दिए, कपड़ों की सिलाई शुरू कर दी। अब सब बच्चों के लिए मैंने कपड़े बनाए हैं, अपने लिए भी कपड़े बनाए हैं, सब पे लेसें भी लगवाई हैं। ज़ाहिर है पैसे तो लगते हैं, और सिलाई क्यों हम पैसे अच्छे तरीके से ना कपड़े बना लें, सिलाई की बचत हो जाएगी। अगर मैं किसी को सिलाई के लिए देती ना 1200 सादा सूट है सिलाई का, अगर हम सिलाई किसी से करवाएंगे ना तो 1200 ऊपर से 500-700 की नॉर्मल भी लेस लेनी है तो वो 500-700 की तो आएगी ही आएगी। तो कितने लग जाएंगे। तो क्यों ना हम बचत करके ना वो लेस लगवा लें, खुद सिलाई कर लें। ऐसी छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो औरतें बचत करके ना तो अपना घर चमका लेती हैं, अपने आप को चमका लेती हैं। अपने जो फिशल की चीज़ें होती हैं मैं बताती रहती हूँ, वो घर की चीज़ें लगाया करें, जैसे दही, बेसन, ऐसी चीज़ें लगा लिया करें। इंशाल्लाह मैं वजीफ़ा भी एक और आपको दूंगी अगली वीडियो में। तो वो जो आपको बरकत भी लाजमी होगी उसमें। और क्या होगा कि जो चीज़ आप ख़रीदेंगे यकीन माने ना उसमें घाटा होगा बल्कि मुनाफा ही मुनाफा होगा, बरकतें ही बरकतें होंगी इंशाल्लाह। इस वीडियो में ना मैं नहीं दे सकती, अगली वीडियो में मैं ज़रूर दूँगी। और रात को मैंने दही जमाई थी, क्योंकि रात को मैंने पास्ता ढेर सारा, जो मैंने आपको दिखाया कि सब्ज़ी काफ़ी सारी पड़ी हुई थी, मैंने जमा की हुई थी इस दिन के लिए। हफ्ते की ना थोड़ी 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 करके ना मैंने जमा की हुई थी सब्ज़ी। और रात को ना मैंने एक बाउल भर के ना फ्रिज में रख दिया था ताकि हम साथ ले जाएं और वहाँ पे ना इजी से ना जो घर का काम है ना वो कर सकें, ताकि हमें खाने पकाने की कोई टेंशन ना हो। नई नई जगह हो ना तो वहाँ पे क्या होता है कि कोई जान पहचान नहीं होती, और ना ही कोई आपसे पूछेगा कि आपको कुछ चाहिए या आपको कुछ किसी चीज़ की ज़रूरत है। तो फिर मैंने चटाई, बर्तन, चिमची से लेकर जग गिलास तक सब मैंने अपने घर से लिए।
تاکہ ہمیں وہاں سے کسی سے کوئی چیز مانگنی نہ پڑے۔ اور ہاں، میں نے کرائے سے بھی نا اپنے آپ کو بچایا کہ جو ہوتا ہے نا برتنوں کا کرایہ وہ بھی نہ دینا پڑے، تاکہ نا اس کی بچت اور جو وہ ہیلپر ہوتے ہیں نا ان کو میرا دل کرتا ہے کہ بندہ خوش کر کے آئے۔ جب بھی ان کو آواز دی جائے نا کہ آؤ اور یہ میری ہیلپ کرواؤ، یقین مانے ایک نہیں دو نہیں تین ان کے گھر جو ہے نا گھر سے نا بندے آ جاتے ہیں۔ ایک انہوں نے مجھے لڑکا دیا، ماشاءاللہ 15-16 سال کا لڑکا تھا، اور 2 انہوں نے جوان بچیاں جو ہے نا میرے سپرد کر دیں۔ کہا کہ جو مرضی ہے، رات بھر انہوں نے میری ہیلپ کروائی، اور انہوں نے کہا کہ جو مرضی ہے ان سے کروائیں، آپ کی بچی ہیں۔ وجہ صرف اتنی ہے کہ میں ان کی نا دیکھتی ہوں، ان کی دیکھ بھال اس طریقے سے کرتی ہوں جس طرح کہ اپنی بچیاں ہوتی ہیں۔ کپڑے بھی دے کے آتی ہوں، اور جو ہوتے ہیں نا پیسے وہ بھی ان کو کافی سارے دے دیتی ہوں۔ جتنی ان کی محنت ہوتی ہے نا اس سے الحمدللہ زیادہ ہی دے دیتی ہوں۔ یہاں وہاں سے تو بچت کر کے نا یہ بھی بچا لوں، یہاں سے بھی بچا لوں، تو ان کی میں ہیلپ اس طریقے سے کرتی ہوں تاکہ وہ خوش ہو جائیں۔ جب غریب بندہ خوش ہوتا ہے نا، یقین مانے پھر بندے کے جو اندر سکون ہوتا ہے نا، وہ اندر والا سکون کبھی آپ محسوس کر کے دیکھیں کہ کتنا اندر سکون ہوتا ہے۔ پہلے جب میں نا گھر پہنچی ہوں نا، آپ کو وہ والا راستہ بھی دکھایا جو کہ تخت ہزارے والا راستہ اتنا ڈراؤنا راستہ ہے۔ کبھی کبھی ہمیں رات ہو جائے نا تو پھر کیا ہوتا ہے کہ میں اپنے میاں صاحب کو کہتی رہتی ہوں کہ مجھے جلدی جلدی سے یہاں سے لے چلے، یہاں پہ اتنا مجھے ڈراؤنا سا نا فیل ہے جیسے کہ یہاں سے کوئی ابھی شیر نکل آئے گا تو وہ ہمیں نقصان پہنچائے گا۔ تو میرے ہسبینڈ کہتے رہتے ہیں تم کتنی ڈرپوک ہو، تمہیں ڈر کیوں لگتا ہے؟ تو مجھے واقعی ہی ڈر لگتا ہے، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ اچھا، پھر میں نے کیا کیا کہ انہوں کو بلایا، اور یہ میرے گھر سے بھی برتن جو ہے نا واش اچھے طریقے سے کیے ہوئے تھے، لیکن پھر بھی میں نے کہا کہ میلاد کے لیے یہ سارا سامان ہم کر رہے ہیں نا، اور جب کہ کھانے پکانے والا ہوتا ہے اس کو بھی میں کہتی ہوں کہ جب آپ نے دیگ پکانی ہے تو وضو پہلے کر لے، کیونکہ ہم نے اس کا ختم دلوانا ہے، ہم اس پہ نا کچھ پڑھائی کرنی ہوتی ہے، تو حلال ہے، کمایا ہوا حلال ہے، اور پکانے والا بھی جو ہے نا بے وضو نہ ہو۔ اور جو میں نے چیزیں دکھائی ہیں وہ پہلے میں نے ہیلپر کو کھلائی، جلیبی سموسے وہ منگائے، اور اس کے بعد میں نے ان کو کہا کہ آ جاؤ میری ہیلپ کرو۔ پھر ہم نے تھوڑی سی سجاوٹ کی، اتنی ابھی ہم کر رہے تھے، ابھی اور غبارے بھی لگانے تھے، یہ کچھ ڈیکوریشن پیس تھے، اور 5 تن کا نام میں نے لکھوایا۔ اور میں نے آپ کو کہا تھا نا ایک ویڈیو میں نے دعا مانگی تھی، مولا میرا وی گھر ہووے اتے رحمت دی چھاں ہووے، میرے دروازے تے لکھیا نبی پاک دا ناں ہووے۔ تو میں نے یہ والی جو ہے نا خود بنوائی ہے، 5 تن کا نام جو ہے نا اللہ پاک، اور حسن حسین علیہ السلام، فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے نا مطلب بتا رہی ہوں کہ یہ 5 نام جو ہے نا اس پہ میں نے لکھوا کے نا اسپیشل بنوائے ہیں آرڈر پہ، تو وہ لگوایا کیونکہ اللہ پاک نے میری دعا قبول کی ہے۔ وہ وظیفے بھی میں کرتی رہی ہوں جو میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر بھی کرتی رہوں گی، اور ساتھ ساتھ ہی جو میلاد بھی ہے، جو سجاوٹ ہے، جو بھی کچھ مجھ سے ہو سکا تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ یہ میرا گھر ہے، رات ہے، ابھی صبح سے لے کے شام ہو گئی ہے، تو میں سجاوٹ کرتے ساتھ بے شک جتنی لڑکیوں کو بھی لگایا ہوا ہو نا تو وہ کم پڑ جاتی ہیں، کیونکہ جو کام خود نے کرنا ہوتا ہے وہ کسی نے نہیں کرنا ہوتا، اگر ان کو بتائیں گے تو وہ کام کرے گا۔ ابھی پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔